Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 2 of the novel Umeed Wafa by Zeenia Sharjeel. So let's start it. अगले हफ्ते बेला की बर्थडे थी और 2 दिन पहले वो असफर के साथ अपने केक का ऑर्डर देकर आई थी। तभी उसकी और अजलान की दोबारा दोस्ती हो गई थी। बेला इस बात से बेहद खुश थी। उस दिन सिर्फ अजलान ने उसे आइसक्रीम ही नहीं खिलाई थी, बल्कि एक शॉप से उसको पसंद आया हुआ सिल्वर कलर का क्राउन भी खरीद कर दिया था, जो बेला के बर्थडे वाली ड्रेस पर काफ़ी सूट कर रहा था। अपने कमरे में फ्रॉक पहने, सुनहरी बालों को खुला छोड़कर उनमें क्राउन फिट किए खुद को आईने में देखकर वो बहुत खुश हो रही थी। ये क्या बेला, तुमने बर्थडे वाला फ्रॉक अभी से पहन लिया? फौरन उतारो इसे। नाज़नीन बेला के कमरे में आकर उसको नए फ्रॉक में देखकर बेसाख्ता बोली। नए ड्रेस में देखकर आप मुझे हमेशा माशाल्लाह बोलती हैं या मेरी नज़र उतारती हैं, और इस वक्त जब मैं खुद को इतनी प्यारी लग रही हूँ, आप मुझे माशाल्लाह बोलने की बजाय मुझे डांट रही हैं। बेला नाज़नीन को देखकर शिकायती अंदाज में बोली। नाज़नीन उसकी बात पर ध्यान दिए बगैर उसके बालों में सजे क्राउन को देखने लगी। ये क्राउन कहाँ से आया तुम्हारे पास? नाज़नीन क्राउन देखकर बेला से सवाल करने लगी, जिस पर बेला मुस्कुराई। ये मुझे अजलान ने दिया है, मेरी बर्थडे का प्रेजेंट। आपको मालूम है, परसों जब मैं असफर भाई के साथ अपने केक का ऑर्डर देने के लिए गई थी ना, उस दिन असफर भाई मेरी और अजलान की दोबारा दोस्ती करवा चुके हैं। बेला खुश होकर नाज़नीन को बताने लगी। नाज़नीन अपनी बेटी का मुस्कुराता हुआ मासूम चेहरा देखने लगी। तुम्हें मालूम है ना बेला, बाबा अरसलान को नापसंद करते हैं। फिर बेटा, क्यों तुमने उससे दोबारा दोस्ती की? जब वो तुम्हारी बर्थडे पर आएगा, उसको देखकर तुम्हारे बाबा कितना नाराज होंगे। नाज़नीन नरमी से बेला को समझाती हुई बोली, क्योंकि अजलान से बेला की दोस्ती पर शुरू में तो नाज़नीन को एतराज़ नहीं हुआ था, मगर जिस तरह बेला अजलान के गुस्सा करने पर घर आकर रो रही थी और अब जिस तरह वो अजलान से दोबारा दोस्ती होने पर खुश थी, नाज़नीन कुछ सोचते हुए बेला को समझाने लगी। बाबा मेरी बर्थडे वाले दिन मुझ पर कभी भी गुस्सा नहीं करेंगे और ना ही मुझसे खफा होंगे। प्लीज़ मम्मा, मैं अजलान को अपना पहना हुआ ड्रेस और उसका दिया हुआ क्राउन दिखाकर आ जाऊं। बेला की अचानक फरमाइश पर नाज़नीन उसको आंखें दिखाती हुई दोबारा डपट कर बोली, दिमाग दुरुस्त है तुम्हारा? घड़ी में टाइम देखो, रात के 9 बज रहे हैं। अगर तुम्हारे बाबा को खबर हो गई तो वो तुम्हारे साथ साथ मेरी भी शामत ले आएंगे। नाज़नीन के डांटने पर बेला का मुंह उतर गया। बाबा को कैसे खबर होगी? हमारे घर के बराबर वाली दीवार के साथ ही तो अजलान का घर है। मैं फौरन जाऊंगी और जल्दी से आ जाऊंगी। मेरी प्यारी मम्मा जान, प्लीज मान जाए ना। बेला लाड करती हुई जिद करने लगी, जिस पर नाज़नीन को हार माननी पड़ी। 5 मिनट से भी कम वक्त में तुम वापस अपने रूम में मौजूद होगी और फौरन ड्रेस चेंज करके इस फ्रॉक को वार्डरोब में हैंग करोगी। नाज़नीन उसको इजाज़त देती हुई अपने कमरे में चली गई, ये जाने बगैर कि आज वो बेला को बाहर जाने की इजाज़त देकर ज़िंदगी की कितनी संगीन गलती कर चुकी थी, जिसके लिए अब उसको सारी उम्र पछताना था। वाह ब्यूटीफुल गर्ल, यूं तैयार होकर कहाँ जाने की तैयारी है? बेला को तैयार देखकर गेट से अंदर दाखिल होता हुआ असफर एकदम टिटका और हैरत से बेला से पूछने लगा, मम्मा से 5 मिनट की परमिशन ली है सिर्फ, और सिर्फ अजलान को अपना ड्रेस और उसका दिया हुआ क्राउन दिखाने के लिए मैं 5 मिनट में वापस आती हूँ। बेला एक्साइटेड होकर असफर को बताने लगी। अच्छा, ध्यान से जाओ, असफर बेला को देखता हुआ बोला। वो गेट से निकलने लगी तो असफर को कुछ याद आया। वो दोबारा पलटा। बेला? उसके पुकारने पर बेला दोबारा असफर के पास आई तो वो बेला के कान में अपनी बात बोलने लगा। सच? बेला मुस्कुराती हुई बोली, जल्दी वापस आओ। असफर उससे बोलता हुआ घर के अंदर चला गया, जबकि बेला बराबर वाला गेट बजाने लगी। अरे, आज तो यहाँ का रास्ता कैसे भूल गया तू? सब खैरियत तो है ना? अदनान अजलान को अपने घर के दरवाजे पर देखकर उसे अपने कमरे में लाता हुआ पूछने लगा। टीवी से आती हुई लड़के और लड़की की अजीब सी आवाज़ पर और अदनान के कमरे में मौजूद उसके दोस्त को देखकर अजलान के कदम वहीं रुके। अजलान समझ गया था कि अंदर टीवी की स्क्रीन पर क्या शुगल चल रहा है, जिससे अदनान और उसका दोस्त लुत्फ अंदोज हो रहे थे। मैं ट्यूशन देकर थोड़ी देर पहले घर पहुंचा था। अम्मी बता रही थी कि चची की तबीयत ठीक नहीं है, उन्हीं का पूछने आया था। अजलान अपनी आमद की असल वजह बयान करता हुआ अदनान से बोला। होना क्या है, अम्मा के पेट में मरोड़ हो रही थी।
ज्यादा ही हाय हाय कर रही थी तो अब्बा उसको हकीम के पास ले गया। चल अब तू आ ही गया है तो थोड़ी देर बैठ जा। ये इसरार साला ऐसी फिल्म लाया है, शर्तिया बोलता हूँ, पूरी फिल्म देखे बगैर उठकर वापस नहीं जाएगा। अदनान आंख मारता हुआ अजलान से बोला तो अजलान को अदनान की घटिया बात पर अफसोस होने लगा। घर पर जवान बहन की मौजूदगी में वो अपने ओबाश दोस्त को घर बुलाकर किस किस्म की फहश फिल्में देख रहा था। तुम एंजॉय करो फिल्म, मुझे दूसरा जरूरी काम है। अजलान ने उससे ज्यादा बात करना जरूरी नहीं समझा। अदनान को बोलता हुआ घर से बाहर निकल गया। मीसना है साला, उस अफसर की बेटी से खूब दोस्ती गाड़ी हुई है, ऊपर से शरीफ बनता है, अंदर से पूरा होगा। ओए बंद कर इसको, आज सिर्फ देखने का मूड नहीं हो रहा। अदनान बिगड़े हुए मूड से कमरे में आता हुआ इसरार से बोला। मतलब? इसरार मायनी खेज निगाहों से उसको देखता हुआ पूछने लगा। मतलब क्या तुझे बोलकर समझाऊं? चल बाहर कहीं शिकार ढूंढते हैं, नहीं तो। चांदनी बाई के कोठे पर। अदनान के बोलने पर इसरार को पलंग से उठना पड़ा। वो दोनों ही घर से बाहर निकल गए। जब बेला को मालूम हुआ कि अजलान घर पर मौजूद नहीं है तब उसे बड़ी मायूसी हुई। वो रक्शी से अजलान को यहाँ आने का कहकर खुद अपने घर के पिछले हिस्से की तरफ आ गई थी, जहाँ एक तरफ सर्वेंट क्वार्टर का दरवाजा उस बंगले के पीछे हिस्से में खुलता था। वो अपना क्राउन ठीक करती हुई अजलान का इंतजार कर रही थी। तब उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। इससे पहले कि बेला आने वाले को पलट कर देखती, उसने बेला के होंठों पर हाथ रखकर उसका मुंह बंद कर दिया, जिस पर बेला घबराती हुई हाथ पैर चलाकर उससे अपना आप छुड़वाने की कोशिश करने लगी, मगर वो बेला को घर के उस कच्चे हिस्से में से घसीटकर वहीं मौजूद स्टोर रूम में ले जाने लगा। कौन हो तुम? जब उसने बेला को स्टोर रूम में लाकर धक्का दिया तब बेला जमीन पर गिरती हुई उससे पूछने लगी, क्योंकि अंधेरे में सही से वो उसको पहचान नहीं पाई थी। वो स्टोर रूम का दरवाजा बंद करके बेला की तरफ तेजी से बढ़ा। नहीं, बेला की खौफजदा सी आवाज निकली। करीब आता हुआ शख्स मोहलत दिए बगैर बेला को अपने शिकंजे में जकड़ चुका था। क्या कर रहे हो तुम? कौन हो? छोड़ो मुझे। जब वो बेला को जमीन पर धकेल कर उसके ऊपर झुका तो बेला रोती हुई बोली। एक बार फिर वो बेला के मुंह पर अपना हाथ रखकर उसका मुंह बंद कर चुका था। जो अमल वो बेला के साथ कर रहा था, उसका नन्हा सा जहन इस अमल को समझने से कासिर था, मगर वो ये जानती थी कि उसके साथ बहुत कुछ गलत हो रहा है। बेला रोती हुई उससे अपना आप छुड़ाने की कोशिश में हलकान हो चली थी, मगर वो बेला से दुगनी ताकत रखता था। बेला खौफ के मारे नफी में सर हिलाती हुई चीखने की कोशिश करने लगी, मगर उस शख्स का मजबूत हाथ उसकी चीखों की आवाज को दबाए हुए था। वो चाहकर भी अपने मुंह से उसका हाथ हटा नहीं पा रही थी। तकलीफ की शिद्दत ऐसी थी कि उसको लग रहा था उसकी आंखें बाहर उबल पड़ेंगी। ये सब करने वाला उसको इंसान नहीं, कोई वहशी जानवर महसूस हो रहा था, जो उसको तकलीफ देकर खुद तस्कीन महसूस कर रहा था। उसके कमजोर वजूद में अब ताकत नहीं बची थी कि वो अपने हाथ पांव चला सके। उसका जिस्म निढाल हो चुका था। बगैर किसी मज़ाहमत के वो ज़मीन पर लेटी हुई बेजान होते हुए वजूद के साथ इंतज़ार करने लगी कब वो इंसान उसके साथ जारी अमल को बंद करता है। मोबाइल की रिंग टोन की आवाज़ पर बेला का गशी में जाता हुआ जहन एकदम बेदार हुआ, जिस पर वो शख्स जल्दी से अपनी जेब से मोबाइल निकालता हुआ उसको बंद कर चुका था। मुंह पर से हाथ हटने की वजह से वो दर्द भरी आवाज़ में ज़ोर से चीखी। एक बार फिर वो बेला का मुंह बंद कर चुका था, मगर साथ ही उसका दूसरा हाथ बेला की गर्दन पर था। शायद वो अपने गुनाह को छुपाने के लिए बेला का मुंह हमेशा के लिए बंद करना चाहता था। एक बार फिर बेला तकलीफ से मचलने लगी। अब की बार तकलीफ दूसरी किस्म की थी। वो शख्स उससे उसकी बची हुई सांसें छीन रहा था। एक मर्तबा फिर तकलीफ की शिद्दत से बेला की आंखें उबल कर बाहर आने लगी। बेला, कहाँ हो यार तुम? अजलान की बाहर से आती हुई आवाज पर उसने एकदम बेला की गर्दन से अपना हाथ हटाया और उठकर खड़ा हो गया। उसे इत्मीनान हो गया था कि बेला की बची हुई सांसें अब थोड़ी देर की मेहमान हैं। वो कमरे में मौजूद बड़ी सी खिड़की के रास्ते से बाहर निकलने का सोचने लगा। कोई चीज उसके जूते के नीचे आकर कुचली, जिसे देखे बिना वो खिड़की से बाहर निकल गया। ये तुम स्टोर रूम में क्या कर रही हो? स्टोर रूम से आती हुई बेला की चीख की आवाज पर अजलान चौंका।
رات کے وقت بیلا کی عجیب و غریب حرکت پر ازلان تعجب کرتا ہوا اسٹور روم کا دروازہ کھول چکا تھا۔ اندھیرے کے باعث اسے کچھ دکھائی نہیں دیا۔ دیوار پر لگے سوئچ بورڈ کو ٹٹولنے کے بعد کمرہ ایک دم روشن ہو گیا، لیکن سامنے کا ہولناک منظر دیکھ کر ایک پل کے لیے ازلان کا دل کانپ اٹھا۔ بیلا! اس کا نام پکارتا ہوا وہ تیزی سے بیلا کی طرف لپکا۔ اس کے ہاتھ باقاعدہ کانپنے لگے تھے، بیلا کی فراک درست کرتے ہوئے۔ بیلا، آنکھیں کھولو، کس نے کیا یہ سب تمہارے ساتھ؟ مجھے بتاؤ۔ بے جان وجود اور اس کی دردناک حالت پر ازلان کی اپنی آنکھوں سے خود بھی آنسو رواں ہونے لگے۔ بیلا! اپنا دیا گیا کچلا ہوا کراؤن دیکھ کر وہ بیلا کے قریب بیٹھا اس کا گال تھپ تھپاتا ہوا بیلا کا نام پکارنے لگا، جس پر بیلا نے ہلکی سی آنکھیں کھولی۔ کون تھا وہ بیلا؟ نام بتاؤ مجھے اس کا۔ ازلان بیلا کی گردن پر انگلیوں کے سرخ نشانات دیکھتا ہوا ایک بار پھر بیلا سے اس حیوان کا نام پوچھنے لگا جس نے اس معصوم بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا چھوڑا تھا۔ ازلان، وہ… بیلا نے کمرے میں موجود کھڑکی کی طرف لرزتے ہوئے ہاتھ سے اشارہ کیا، پھر وہ ایک دم بے ہوش ہو گئی۔ بیلا! ازلان اس کا نام پکارتا ہوا جھک کر اس کی سانسیں محسوس کرنے لگا جس کی رفتار بہت دھیمی چل رہی تھی۔ کیا کر رہے ہو تم میری بیٹی کے ساتھ؟ عباد کی غصے میں آتی ہوئی آواز پر ازلان ایک دم دروازے کی طرف دیکھنے لگا۔ بیلا! نازنین چیخ مار کر بھاگ کر بیلا کے پاس آئیں تو ازلان ایک دم کھڑا ہو گیا۔ سر، بیلا کے ساتھ کسی نے بہت غلط… اپنی طرف سے تیزی سے بڑھتے ہوئے عباد سے ازلان اس سے پہلے کہ کچھ بولتا، عباد نے ازلان کا گریبان پکڑ کر زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ کل جب وہ اپنے آپ کو برتھ ڈے والی فراک میں دیکھ کر خوش ہو رہی تھی تب میں اس کی نظر اتارنا بھول گئی۔ اس نے مجھے یاد بھی دلایا، مما آپ نے ماشاءاللہ نہیں کہا، تب بھی میں نے اس کی بات پر دھیان نہیں دیا۔ دیکھیں کیسی نظر لگ گئی ہماری بیٹی کو۔ عباد، آخر کیوں میں نے اسے رات کے وقت گھر سے نکلنے کی، ازلان سے ملنے کی اجازت دے دی؟ یہ مجھ سے کیا ہو گیا عباد؟ کیا کر دیا میں نے اپنی معصوم بچی کے ساتھ؟ بیلا کے بری طرح چیخنے چلانے پر ڈاکٹر ہدایت اور ماہین عباد اور نازنین کو کمرے سے باہر نکال چکے تھے، جبکہ افراہیم ہسپتال سے نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ اس وقت وہ دونوں ویٹنگ روم میں چیئرز پر بیٹھے ہوئے تھے۔ نازنین کل رات سے اسی طرح روئی جا رہی تھی۔ اس کے برابر میں بیٹھا ہوا عباد بھی اسی کی طرح غم میں نڈھال تھا۔ میں تمہیں ہمیشہ بولتا رہتا تھا ان چھوٹے لوگوں کو منہ لگانا ٹھیک نہیں ہے۔ نیچ اور گھٹیا ذہنیت کے حامل ہوتے ہیں یہ لوگ، موقع دیکھ کر نقصان پہنچانے والے۔ میں اسی لیے غصہ کرتا تھا بیلا کی اور اس لڑکے کی دوستی پر۔ عباد روتی ہوئی نازنین کو دیکھ کر بولا، جس پر نازنین اور زیادہ رونے لگی۔ اسفر ان دونوں کو ویٹنگ روم میں بیٹھا ہوا دیکھ کر ان دونوں کے پاس آیا۔ ماموں، کیسی ہے بیلا اب؟ کیا اس کو ہوش آ گیا؟ وہ اس وقت پولیس اسٹیشن سے ازلان کے خلاف FIR کٹوا کر آ رہا تھا۔ آنے کے ساتھ ہی عباد سے بیلا کے بارے میں پوچھنے لگا تو عباد کچھ بولے بغیر مایوسی سے اپنے بھانجے کو دیکھنے لگے۔ ممانی، خدارا آپ یوں مت روئیں، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ماموں، آپ ممانی کو گھر لے کر چلے جائیں، میں یہاں پر سب سنبھال لوں گا۔ عباد کی خاموش نگاہوں کو دیکھ کر اور نازنین کے مسلسل رونے پر اسفر عباد سے بولا، کل رات میں ہی عباد نے ازلان کو لاک اپ میں بند کروا دیا تھا۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو افراہیم غصے میں شاید ازلان کی جان لے لیتا۔ آج صبح ازلان کے خلاف پرچہ کٹوا دیا گیا تھا۔ کل رات سے ہی مکمل بھاگ دوڑ اسفر نے سنبھالی ہوئی تھی۔ ابھی بھی اسی کو ڈاکٹر کے کمرے میں جا کر بیلا کی کنڈیشن کے ساتھ ساتھ DNA ٹیسٹ کا بھی معلوم کرنا تھا۔ کل نہ صرف عباد کے گھر میں اچانک طوفان آیا تھا جس کی وجہ سے عباد، نازنین اور افراہیم ماتم کناں تھے، بلکہ قیوم کا گھر بھی اس طوفان کی لپیٹ میں آیا تھا۔ پولیس کل رات ہی ازلان کو گرفتار کر کے لے جا چکی تھی۔ نوف کا بری طرح رونا، رکشی کی آہو پکار، قیوم کا پولیس والوں کے سامنے گڑ گڑانا، سب رائے گاں ثابت ہوا تھا۔ محلے کے ہر فرد نے وہ منظر دیکھا تھا جب پولیس قیوم کے گھر میں داخل ہو کر ازلان کو ہتھکڑی لگاتی ہوئی پولیس وین میں بٹھا کر لے جا رہی تھی۔ محلے والوں کی زبان پر ایک ہی قصہ تھا، ازلان نے افسر کی بیٹی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ نوف کی پہلے ہی سے طبیعت ناساز تھی، لیکن کل والے واقعے نے اس کو اور بھی زیادہ اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اپنے باپ کی بے بسی اور ماں کے آنسو اس سے برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ نہ اسے یقین تھا کہ اس کا بھائی اتنا گھٹیا قدم اٹھا سکتا ہے۔
صبح سے ہی قیوم اور رکشی دونوں نثار کے جاننے والے وکیل کے پاس نکلے ہوئے تھے تاکہ ازلان کی ضمانت کی کوئی سبیل نکل آئے۔ نوف کو ہوا کل رات کا بخار اس وقت شدت اختیار کر گیا تھا۔ وہ گھر میں اکیلی اپنے پلنگ پر لیٹی ہوئی تھی جب زور سے کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ نوف اپنے لاغر سے وجود کو لے کر دروازے تک پہنچی۔ دروازہ کھولنے پر اس کا جس چہرے نے استقبال کیا وہ اس کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ آج اس نے اپنے سامنے افراہیم کو کھڑا دیکھ کر سر نہیں جھکایا تھا۔ وہ غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ نوف کو محسوس ہوا جیسے وہ یہاں آنے سے پہلے ڈھیر سارا رویا تھا۔ آپ یہاں؟ نوف افراہیم کو دیکھتی ہوئی آہستہ سے بولی۔ وہ بنا کچھ کہے اس وقت گھر کے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر چکا تھا۔ پوچھو کہ نہیں اس وقت میری بہن کی کیا حالت ہے؟ افراہیم سرخ آنکھوں سے نوف کو دیکھ کر سوال کرنے لگا تو نوف فوراً بول اٹھی، بھائی ایسا نہیں کر سکتے آپ کی بہن کے ساتھ، بلکہ وہ کسی بھی لڑکی کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکتے۔ نوف نے افراہیم کو ازلان کی بے گناہی کا یقین دلانا چاہا تو افراہیم چلتا ہوا نوف کے قریب آیا اور اس کا زرد چہرہ دیکھتا ہوا بولا، ہر کسی کو اپنا آپ اور اپنے سے جڑے رشتے صحیح لگتے ہیں۔ کل تک مجھے بھی لگتا تھا کہ میں کسی لڑکی کے ساتھ وحشیانہ سلوک نہیں کر سکتا، لیکن آج سوچ کر آیا ہوں، جس نے میری بہن کی عزت کی دھجیاں بکھیر دی ہیں، جب اسے اپنی بہن کی عزت لٹنے کا معلوم ہوگا تب اسے پتہ چلے گا اذیت سے گزرنا کسے کہتے ہیں۔ آج جب تمہارے ماں باپ تمہیں اجڑی ہوئی حالت میں دیکھیں گے تب انہیں معلوم ہوگا کہ اس وقت میرے ماں باپ کون سے کرب سے گزر رہے ہیں۔ آج تمہیں اپنا حشر دیکھ کر خود اندازہ ہوگا کہ جسم سے روح کھینچی جائے تو کس قدر تکلیف محسوس ہوتی ہے، اور وہ تکلیف میری بہن برداشت کر چکی ہے تمہارے بھائی کی بدولت۔ افراہیم کی بات سن کر نوف سکتے کی حالت میں اس کو دیکھنے لگی۔ اس وقت افراہیم کے چہرے کے تاثرات سخت اور پتھریلے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر نوف کا دوپٹہ کھینچا تو وہ ڈر کے مارے کمرے کی طرف بھاگنے لگی، مگر اس سے پہلے ہی افراہیم اس کے بالوں کو مٹھی میں بھرتا ہوا صحن میں موجود تخت پر اسے دھکا دے چکا تھا۔ آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ نوف صدمے کی کیفیت میں روتی ہوئی زور سے چیخی۔ افراہیم غصے میں اس کے قریب آتا ہوا نوف کا چہرہ زوردار تھپڑ مار کر سرخ کر چکا تھا۔ کل رات میری بہن بھی ایسے ہی روئی ہوگی تمہارے ذلیل بھائی کے آگے۔ افراہیم غصے میں دوسرا تھپڑ اس کے گال پر مارتا ہوا بولا اور ساتھ ہی اس نے نوف کی آستین بازو سے پھاڑ دی۔ نہیں، مجھے معاف کر دیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے آپ سے۔ نوف افراہیم کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کر اس سے التجا کرتی ہوئی بولی، جس پر وہ نوف کے بالوں کو دوبارہ مٹھی میں پکڑتا ہوا اسے اٹھا کر دیوار پر دھکا دے چکا تھا، جس سے نوف کے سر پر چوٹ آئی اور خون بہنے لگا۔ میری معصوم بہن کو بخشا تھا تمہارے بھائی نے جو میں تمہیں معاف کر دوں؟ بولو۔ افراہیم غصے کی شدت سے چیختا ہوا اس کے گال پر ایک کے بعد ایک تھپڑ مارتا گیا۔ نوف کو اپنے دونوں گال جلتے ہوئے محسوس ہوئے۔ بخار کی وجہ سے وہ پہلے ہی نڈھال تھی۔ نوف کو لگا کہ اب وہ نیچے گر جائے گی، مگر جیسے ہی افراہیم نے چاک سے اس کی قمیض کھینچی تو نوف روتی ہوئی افراہیم کو پیچھے ہٹا کر اندر کمرے میں بھاگی۔ وہ روتی ہوئی اپنے لیے جائے پناہ تلاش کرنے لگی، مگر اس سے پہلے ہی افراہیم کمرے میں آنے کے ساتھ ہی ایک بار پھر اس کا چہرہ تماچوں سے لال کرنے لگا۔ نہ صرف نوف کا منہ پوری طرح سوج چکا تھا بلکہ سر کے ساتھ ساتھ ہونٹ سے بھی اس کے خون بہنے لگا تھا۔ وہ روتی ہوئی اللہ سے دعا کرنے لگی اس بے رحم لڑکے کے دل میں اس کے لیے رحم ڈال دے، مگر افراہیم اس کا منہ بری طرح سجانے کے بعد اسے دیکھنے لگا۔ وہ افراہیم کے تھپڑوں کی تاب نہ لاتی ہوئی زمین پر گر چکی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا، ایک بار اسی لڑکے نے عدنان سے اس کو بچایا تھا اور آج وہ خود اس کے ساتھ۔ افراہیم ابھی بھی غصے میں نوف کے روتے بلکتے وجود کو زمین پر گرا ہوا دیکھ رہا تھا۔ نوف کو آنے والے وقت سے خوف آ رہا تھا، اسی لیے وہ رونے کے ساتھ کانپ بھی رہی تھی۔ اس کی قمیض کا سرا کندھے سے ٹکا ہوا تھا، دوسرا سرا اس نے خود پکڑ کر کندھے سے ٹکایا ہوا تھا، مگر اس کے جسم میں ہمت نہیں بچی تھی افراہیم سے مزاحمت کرتی۔ افراہیم نے ویسے ہی ایک بار پھر اس کے بالوں کو مٹھی میں بھر کر زمین سے اٹھایا۔ نوف کا رخ کمرے میں موجود آئینے کی طرف کرتا ہوا خود اس کی پشت پر کھڑا ہوا۔ تمہاری ہی ہم عمر ہے میری بہن، کل رات تمہارے بھائی نے جس کی معصومیت چھین لی، چھوٹی سی عمر میں جس کا بچپن اس سے چھین لیا،
اس کی زندگی برباد کر ڈالی، اسے ان باتوں کی آگاہی دے دی جو باتیں اس کے سمجھنے کی نہیں تھیں۔ میرا باپ بالکل ٹھیک کہتا ہے، تم جیسے چھوٹی ذات کے لوگ ہوتے ہی گھٹیا ذہنیت کے ہو۔ میرا بس نہیں چل رہا کہیں سے تمہارا بھائی میرے سامنے آ جائے اور میں اس کے جسم کی بوٹی بوٹی کر ڈالوں، یا پھر تمہارے ساتھ بھی ویسے ہی وحشیانہ سلوک کروں جو کل رات تمہارا بھائی میری معصوم بہن کے ساتھ کر چکا ہے۔ مگر میں تمہارے بھائی کی طرح کم ذات نہیں ہوں۔ افراہیم اپنی مٹھی میں سے اس کے بال آزاد کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا اور نوف زمین پر گر کر وہیں بے ہوش ہو گئی۔ میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں۔ ازلان سلاخوں کے پیچھے موجود اپنے سامنے کھڑے قیوم کو دیکھ کر سنجیدگی سے بولا۔ وہ ہفتے بھر سے سب کے سامنے بس ایک اسی جملے کی گردان کر رہا تھا، یہاں تک کہ جب اس کو ریمانڈ میں لیا گیا اور پیروں پر ڈنڈے مار مار کر اسے کھڑا ہونے کے قابل نہیں چھوڑا گیا، تب بھی وہ بے ہوش ہونے سے پہلے تک یہی جملہ بول رہا تھا۔ عباد کی بیٹی کو ہوش آ چکا ہے، اس نے مکمل حواسوں میں پولیس کو بیان دیتے ہوئے تمہارا نام لیا ہے۔ میں نے جیسے تیسے پیسے اکٹھے کر کے وکیل کیا ہے، تمہیں اس وکیل کے سامنے اس رات کے تمام حالات اور واقعات بالکل سچ بتانے ہوں گے۔ قیوم کی بات سن کر وہ حیرت سے اپنے باپ کو دیکھنے لگا۔ دکھ اسے اس بات کا بھی تھا کہ بیلا نے اسے اپنا مجرم قرار دے دیا تھا، مگر ساتھ ہی اسے اپنے باپ کی بھی بے اعتباری پر افسوس ہونے لگا۔ میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں۔ اب کی بار ازلان نے دوبارہ سے وہی جملہ دہرایا تو چند سیکنڈ قیوم خاموشی سے ازلان کو دیکھنے لگا، پھر بولا، آج ہی ڈی این اے کی رپورٹ آئی ہے، تمہارا ڈی این اے اس بچی کے مجرم کے ڈی این اے سے میچ کر رہا ہے۔ قیوم کی بات سن کر ازلان کو شدید غصہ آنے لگا۔ وہ غصے کی شدت سے زوردار آواز میں دھاڑا، میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں۔ ازلان کے بری طرح چیخنے پر قیوم ایک بار پھر خاموشی سے ازلان کو دیکھنے لگا، پھر بنا کچھ بولے تھکے ہوئے قدموں سے وہاں سے چلا گیا۔ ایک ہفتے میں قیوم کیا کچھ برداشت کر چکا تھا وہ چاہ کر بھی ازلان کو بتا نہیں پایا۔ سڑک پر پیدل چلتا ہوا قیوم اس دن کے بارے میں سوچنے لگا جب وہ اور رکشی وکیل سے بات کر کے واپس گھر لوٹے تھے۔ نوف کی اجڑی ہوئی حالت اسے کچھ اور ہی کہانی سنا رہی تھی، جسے دیکھ کر اسے اندرونی طور پر بہت بڑا دھچکا لگا تھا۔ نوف کے پھٹے ہوئے کپڑے، اجڑی ہوئی حالت دیکھ کر رکشی نے یا پھر اس نے اپنی بیٹی سے کچھ بھی پوچھنے کی ہمت نہیں کی تھی۔ شام تک محلے میں چہمگوئیاں ہونے لگی تھیں، تب اس کے کانوں میں یہ خبر پڑی تھی کہ اس کے پیچھے عباد کا بیٹا اس کے گھر آیا تھا۔ محلے کے لوگوں نے گھر کے اندر سے نوف کی چیخو پکار کی آوازیں سنی تھی اور عباد کے بیٹے کو گھر سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ عباد کی طرح اثر و رسوخ نہیں رکھتا تھا کہ اس کے بیٹے کو اپنی کم عمر بیٹی کے ساتھ کیے گئے بے رحمانہ سلوک کے جرم میں اندر کروا دیتا۔ اس کے پاس جو تھوڑی بہت رقم تھی، اس میں تھوڑے بہت پیسے نثار نے ملا کر ازلان کے لیے وکیل کیا تھا۔ ابھی وہ اس صدمے سے ہی باہر نہیں نکلا تھا کہ اگلے دن اس کو لیٹر ملا جس میں اس کو نوکری سے نکال دیا گیا تھا۔ اس کے 2 دن بعد ہی قیوم سے سرکاری کوارٹر بھی چھین لیا گیا۔ رہنے کے لیے جب کوئی چھت نہ بچی تو نثار قیوم کے ساتھ رکشی اور نوف کو اپنے گھر لے آیا۔ ہفتے بھر سے نوف کا بخار اترنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ غزل کا ان لوگوں کو اپنے گھر آمد پر اچھا خاصا منہ بنا ہوا تھا۔ غزل کا اپنی بیوی اور بچی سے رویہ دیکھ کر، اپنے جوان بیٹے کو سلاخوں کے پیچھے دیکھ کر، ہر پل رکشی کی نم آنکھیں دیکھ کر، اپنی کم عمر بچی کی اجاڑ اور ویران حالت دیکھ کر، وہ صحیح معنوں میں اندر سے ٹوٹ چکا تھا۔ عباد نے گلگت جانے سے پہلے ازلان پر کافی مضبوط کیس بنایا تھا، جس کی وجہ سے ازلان کی ضمانت نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ عباد کے جانے سے پہلے اس سے معافی مانگنے بھی گیا تھا۔ اس نے درخواست کی تھی کہ عباد کی توسط سے اس کی نوکری دوبارہ بحال ہو جائے، مگر عباد نے اسے ذلیل کر کے نکال دیا۔ غزل تانے دیتی ہوئی آج صبح ہی رکشی سے بول چکی تھی کہ وہ عزت لٹی ہوئی اس کی بیٹی کو اپنی بہو نہیں بنا سکتی۔ ساتھ ہی غزل نے ان دونوں میاں بیوی کو اپنے کہیں اور رہنے کا بھی بول دیا تھا، کیونکہ ان کا اپنا گزارا مشکل سے ہو رہا تھا۔ ان سب باتوں کو سوچتا ہوا قیوم روڈ کراس کر رہا تھا، تب ایک گاڑی اس کو ٹکر مارتی ہوئی چلی گئی۔ بیلا، کیا کر رہی ہو میری جان؟ وہ روز معمول کی طرح اپنی کاپی کے ورق کو بار بار ایک ہی لفظ سوری لکھ لکھ کر بھر رہی تھی۔ تب نازنین بیلا کے کمرے میں آتی ہوئی اس سے پوچھنے لگی، جس پر بیلا نے جلدی سے کاپی بند کر دی اور نازنین کو دیکھتی ہوئی بولی، آپ کیوں آ گئی ہیں میرے کمرے میں؟ کیا کام ہے آپ کو مجھ سے؟
बेला कुर्सी से उठकर खड़ी होती हुई नाज़नीन से पूछने लगी। गिलगित से वापस आते हुए उन्हें 1 महीना हो चुका था। इबाद ने अपना ट्रांसफ़र वापस अपने शहर में करवा लिया था। तुम न्यू साइकिल लेने की ज़िद कर रही थी ना? कल अफ़ी तुम्हारे लिए नई साइकिल लेकर आया है। जाओ अपनी साइकिल देखो और लॉन में चक्कर लगा कर आओ। नाज़नीन प्यार से बेला को देखती हुई उससे बोली। इस वाक़ये के बाद से उसने अपने कमरे से बाहर निकलना और स्कूल जाना बिल्कुल छोड़ दिया था। इबाद या नाज़नीन उसको स्कूल जाने का कहते तो वो रोना शुरू कर देती। नाज़नीन चाहती थी कि पहले वो अपने कमरे से बाहर निकले, इसीलिए इफ़राहीम उसके लिए साइकिल लेकर आया था। वैसे भी इफ़राहीम उसको साइकिल उसकी बर्थडे गिफ्ट में देना चाह रहा था। साइकिल का तो मैंने बहुत पहले कहा था भाई से। अब मेरा दिल नहीं चाहता साइकिलिंग करने का, बल्कि कुछ भी करने का। अब आप भी अपने कमरे में जाएं। बेला नाज़नीन को देखती हुई बोली तो वो बेला से पूछने लगी, मगर क्यों बेटा, मम्मा का तो दिल चाह रहा है कि तुमसे बात करें। क्या तुम्हारा दिल नहीं चाह रहा अपनी मम्मा से बात करने का? नाज़नीन बेला को देखकर प्यार से पूछने लगी तो बेला बोली, आप थोड़ी देर बातें करने के बाद मुझे कमरे से बाहर निकलने के लिए फोर्स करेंगी और मेरा कमरे से बाहर निकलने का दिल नहीं चाहता। अब बेला की बात सुनकर नाज़नीन खामोशी से उसे देखने लगी। अब न जाने कब उसकी बेटी नॉर्मल होगी। गुजरे दिनों के साथ नाज़नीन अच्छे की उम्मीद ही छोड़ रही थी। तुम्हें बाहर जाना पसंद नहीं है तो हम दोनों बाहर नहीं जाएंगे, बल्कि यहीं बैठकर बातें करेंगे। चलो ये बताओ, तुम अपनी कॉपी पर रोज़ क्या लिखती हो? नाज़नीन के पूछने पर बेला के चेहरे के तासुरात एकदम तब्दील हुए। वो टेबल पर रखी हुई कॉपी को जल्दी से दराज में रखती हुई नाज़नीन से बोली, मम्मा आप जाइए अपने कमरे में, प्लीज़ चली जाइए यहाँ से। और शाम में भाई को मना कर दीजिएगा कि वो मेरे कमरे में ना आए, और ना ही बाबा को मेरे कमरे में आने की ज़रूरत है। मुझे अब किसी से भी बात करना अच्छा नहीं लगता। आप खड़ी क्यों हैं? प्लीज़ चली जाएं यहाँ से। बेला ज़ोर से चीख कर बोली। नाज़नीन जानती थी अगर वो बेला के कमरे से नहीं गई तो बेला रोना शुरू कर देगी, फिर उसको चुप करवाना मुश्किल हो जाएगा। वो खामोशी से बेला के कमरे से निकल गई। ऐसा नहीं था कि वो लाइल्म थी कि बेला कॉपी में क्या लिखती रहती है, मगर वो सॉरी क्यों और किसको लिखती है, नाज़नीन ये जानना चाहती थी। अरे मेरी रानी दिलबर जानी, आज फिर अपने अद्दी के हाथ लग ही गई। निसार और गज़ल इस वक्त घर में मौजूद नहीं थे। रक्षी थोड़ी देर पहले ही सोई थी। नौफ अभी स्कूल से घर आई थी और सहन में तख्त पर बैठी हुई खाना खा रही थी। 2 दिन से उसका मैदा अपसेट था। उल्टियों का सिलसिला आज ही रुका था। तब अदनान दूसरे कमरे से निकलता हुआ उससे बोला। नौफ अदनान को देखकर खाने के बर्तन उठाती हुई खामोशी से वहां से जाने लगी। तब अदनान ने उसका हाथ पकड़ा। जा कहाँ रही है? जाने से पहले इतना तो बता दे, अपने अद्दी का दिल कब खुश करेगी? वो अफसर का बेटा तो जाते जाते तुझसे खेल ही चुका है। अब अपने अद्दी को भी मौका दे दे ताकि वो गरीब भी थोड़ा बहुत अपना दिल बहला सके। अदनान कमीनगी की हदें पार करता हुआ नौफ से बोला, जिस पर नौफ मलामत भरी नजरों से उसे देखने लगी। अदनान उससे किस कदर वाहियात बातें कर रहा था, उसे अब ये सारी बातें समझ आने लगी थी। मेरे अब्बू जी आपके ताया थे, अभी 2 दिन पहले उनका 40वां हुआ है। आपको शर्म नहीं आ रही इस कदर गलीज और घटिया बात करते हुए, उसी ताया की बेटी से? नौफ अदनान के सामने जुर्रत करती हुई बोली। जिस दिन कयूम अजलान से मिलकर आ रहा था, उस दिन गाड़ी के एक्सीडेंट से कयूम अपनी जिंदगी की बाजी हार गया था। जो पैसे उसने अजलान के वकील के लिए जमा किए थे, वो उसी के कफन दफन में इस्तेमाल हो गए थे। तेरे भाई को शर्म आई उस अफसर की बेटी की इज्जत लूटते हुए? साला पढ़ाकू शराफत की आड़ में जाने कहां कहां मुंह मारता रहा, जिसके बदले में उस अफसर के बेटे ने तुझे भी रगड़ डाला और मैं साला उल्लू का पट्टा खाली हाथ मलता रह गया। अदनान गुस्से में बोला तो नौफ उसका हाथ झटक कर एहतजाजन चीख उठी। मेरे भाई ने कुछ नहीं किया है, बेगुनाह है वो। नौफ का अपना भी दामन दागदार नहीं था और ये बात वो रक्षी को बता चुकी थी। उसे कोई लेना देना नहीं था जो कोई भी उसके बारे में कुछ भी सोचता, मगर अजलान के बारे में ऐसी बातें उससे बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता। नौफ के गुस्सा करने पर अदनान ने उसके बालों से उसे पकड़ा। मेरे आगे तेरी चूंटी की औकात है, लेकिन अब तेरे पर निकलने लगे हैं। छोटी सी उम्र में अपना सब कुछ लुटा कर भी मेरी नजरों में नजरें डालेगी? कहाँ से आ रही है तुझ में इतनी हिम्मत, बता मुझे। कल से तू स्कूल नहीं जाएगी, अब तेरी पढ़ाई का सिलसिला बंद। अदनान नौफ के बालों को झटका देता हुआ गुस्से में चीखा। अदनान छोड़ इसको, तू होता कौन है इसको पढ़ने से रोकने वाला? निसार घर के अंदर दाखिल होता हुआ अदनान से गुस्से में बोला।
تو نثار کے پیچھے آتی ہوئی غزل بھی بول اٹھی، صحیح تو کہہ رہا ہے ادی، یہاں پر کھانے کے لالے پڑ رہے ہیں، گھر میں 2 افراد کے پڑھنے سے کتنی تنگی ہو گئی ہے، 2 افراد کے بڑھنے سے کتنی تنگی ہو گئی ہے، اور یہ لڑکی تو اپنی عزت بھی گنوا چکی ہے، پھر پڑھ لکھ کر اس کو کون سا تمغہ جرت لینا ہے۔ غزل حقارت سے نوف کو دیکھتی ہوئی بولی۔ رکشی بھی سر پر چادر اوڑھ کر شور و گل کی آواز پر کمرے سے باہر آ کر خاموشی سے تماشا دیکھنے لگی۔ تو نے کب سے آئینے سے اپنی نظریں ہٹا کر گھرداری کرنا شروع کر دی ہیں جو تجھے معلوم ہو چلا ہے گھر میں کھانے کے لالے پڑ رہے ہیں؟ کان کھول کر سن لو تم دونوں ماں بیٹے، بھابھی اور نوف سے تم لوگوں میں سے جس کسی کو تکلیف ہوئی تو وہ بے شک گھر چھوڑ کر چلا جائے۔ یہ پڑھے گی اور اس کو میں پڑھاؤں گا، چاہے اس کے لیے مجھے 2 کی بجائے 3 نوکریاں کرنی پڑیں۔ میرا بھائی زندہ نہیں رہا مگر اس کی بیوی اور بیٹی کو دربدر نہیں ہونے دوں گا میں۔ اور گل گھر پر آئے تو اس کو بھی سمجھا دینا، محلے میں جا کر الٹی سیدھی باتیں کرنا بند کر دے، ورنہ مجیدے کے بیٹے سے کل ہی اس کا نکاح پڑوا کر اس گھر سے رخصت کروں گا، اس کو بھی۔ نثار غزل اور عدنان کو تنبیہ کرتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا۔ قیوم کے بڑھنے کے بعد وہ مستقل مزاجی سے ٹک کر 1 کی بجائے 2 نوکریاں کر رہا تھا، اور نوف کی پڑھائی کا سلسلہ بھی اسی نے جاری رکھا تھا، بس ازلان کے لیے وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پایا تھا۔ مجیدے کے اس اپاہج بیٹے سے میری گل کی شادی کروائے گا؟ کیڑے پڑے ایسے باپ کو۔ ارے ایسا کیا غلط بول دیا اس نے؟ رفیہ کو جا کر یہی تو بولا ہے کہ گھر آ کر میری تایا ذات کا چیک اپ کر لو، نہ جانے کون سا مہینہ ہے، کیسے بھر بھر کے الٹیاں کر رہی ہیں، اب افسروں کی ناجائز اولاد بھی ہم ہی پالیں۔ غزل زور زور سے بول کر دل کی بھڑاس نکالتی ہوئی کمرے میں سے چلی گئی، جبکہ نوف خاموش کھڑی رکشی کو دیکھنے لگی۔ اسے جی بھر کر افراہیم سے نفرت ہو چلی تھی، جس کے غصے اور انتقام نے اس کو کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ سب کو ہی اس کی پاک دامنی پر شک تھا۔ وہ اللہ سے دعا کرنے لگی کہ آگے زندگی میں کبھی بھی اس مغرور اور ظالم لڑکے سے اس کا سامنا نہ ہو۔ یوم آزادی کے دن سینٹرل جیل میں منعقد کردہ تقریب کی وجہ سے جشن کا سما تھا۔ ملی نغموں کی آوازیں جیل کی 4 دیواری میں گونج رہی تھیں۔ طویل سپاہی وہاں موجود سارے قیدیوں سے بلند آواز میں بولا، اوئے چلو سب کتار کی صورت بیٹھ جاؤ، کمشنر صاحب تقریر کرنے آ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر میں سارے قیدیوں کے ساتھ ازلان بھی تیسری کتار میں بیٹھ گیا۔ کمشنر امان اللہ کے آنے پر حمد و نثار کا آغاز ہوا۔ تب کمشنر امان اللہ کی نظر تیسری لائن میں بیٹھے اس لڑکے پر پڑی جو کافی دیر سے بغیر پلکیں جھپکائے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نگاہوں میں ایسا کچھ تھا کہ کمشنر امان اللہ نے اپنی پشت پر کھڑے سب انسپکٹر کو اشارہ کر کے بلایا، اوئے تو کیا ہیرو بنا ہوا دور سے کمشنر صاحب کو تاڑ رہا ہے؟ ابے اپنی آنکھیں نیچی کر لے ورنہ پھوڑ ڈالوں گا تیرے ان دیدوں کو۔ انسپکٹر آفاق ازلان کے پاس آ کر سرگوشی میں دانت پیس کر اس سے بولا، مجھے کمشنر صاحب سے اکیلے میں ضروری بات کرنی ہے، کچھ بتانا ہے انہیں۔ ازلان انسپکٹر آفاق کو اس کے جواب میں بولا، ابے اوئے آج کمشنر صاحب مشکل سے 10 منٹ کے لیے اپنا قیمتی ٹائم نکال کر آئے ہیں، تو ان کا انٹرویو لینا چاہ رہا ہے؟ دیکھ میں بتا رہا ہوں، اب آنکھیں نیچے کر کے بیٹھ جا ورنہ تیری چمڑی ادھیڑ ڈالوں گا۔ انسپکٹر آفاق غصے میں ازلان کو جھاڑتا ہوا بولا اور دوبارہ سٹیج پر چلا گیا۔ ازلان نے اس کی بات کا اثر لیے بنا دوبارہ کمشنر امان اللہ کی طرف خاموشی سے دیکھنا شروع کر دیا۔ کیا کہہ رہا ہے وہ لڑکا؟ ازلان کے دوبارہ دیکھنے پر کمشنر امان اللہ بھی ازلان کو دیکھتا انسپکٹر آفاق سے پوچھنے لگا، کمشنر صاحب شاید اس لڑکے کی خال مسالہ مانگ رہی ہے، بول رہا ہے اکیلے میں بات کرنی ہے آپ سے۔ انسپکٹر آفاق ازلان کا پیغام دیتا ہوا بولا، آفاق جانتا تھا محدود ٹائم کی وجہ سے کمشنر صاحب اس لڑکی کی عرضی رد کر دیں گے، مگر اسے حیرت تب ہوئی جب کمشنر امان اللہ نے ازلان کو اکیلے میں حاضر ہونے کا پیغام بھجوایا۔ بولو کیا کہنا چاہ رہے تھے تم؟ ازلان کمرے میں اجازت لے کر اندر آیا۔ سلام کے جواب کے بعد کمشنر امان اللہ ازلان سے بولا اور اسے اپنے سامنے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، میں جانتا ہوں آپ کا وقت بہت قیمتی ہے، اسی لیے بغیر وقت ضائع کیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس ٹرک میں قیدیوں کے لیے مہینے بھر کا راشن یہاں آتا ہے، کل صبح 5 بجے اس ٹرک میں شرفو، کالیا، امجد اور نیاز فرار ہونے والے ہیں۔ ان چاروں کی ٹرک ڈرائیور سے ڈیلنگ ہو چکی ہے۔ ازلان کی دی گئی انفارمیشن پر کمشنر کچھ سوچتا ہوا ازلان سے بولا، اگر یہ معلومات تم مجھے فراہم کرنے کے بجائے ان چاروں کو اعتماد میں لے کر اپنے فرار ہونے کی بھی ڈیلنگ کر لیتے تو وہ لوگ ممکن تھا
تمہیں بھی اپنے ساتھ شامل کر کے جیل سے بھگا لیتے۔ کیا تمہارے دل میں ایسا خیال نہیں آیا؟ کمشنر اس لڑکے کو دیکھ کر سوال کرنے لگا جو عمر میں زیادہ بڑا نہیں تھا، صرف 18 سال کا دکھتا تھا۔ سب سے پہلے یہی خیال آیا تھا، لیکن پھر بعد میں نے سوچا میرے جیل سے فرار ہونے سے بہتر ہے ان چاروں کا اس 4 دیواری کے اندر رہنا اور اپنی سزا مکمل کرنا، کیونکہ ان چاروں کے جرم اتنے چھوٹے نہیں ہیں کہ وہ چاروں اپنی سزا پوری کیے بنا جیل سے فرار ہو جائیں۔ ازلان کمشنر کو ان چاروں قیدیوں کے جرم بتانے لگا جس کے جرم میں وہ سزا کاٹ رہے تھے۔ اور تم یہاں پر کس جرم کی قید میں سزا کاٹ رہے ہو؟ کمشنر ازلان کی بات پر بہت غور سے سننے کے بعد اس سے سوال کرنے لگا۔ 9 سال کی بچی کا ریپ کرنے کا کیس مجھ پر بنایا گیا ہے۔ ازلان کمشنر کو دیکھ کر سنجیدگی سے بتانے لگا، کیا تم نے اس بچی کے ساتھ زیادتی کی تھی؟ کمشنر غور سے ازلان کو دیکھتا ہوا اس سے پوچھنے لگا، ڈی این اے ٹیسٹ کی رپورٹ کو کون چیلنج کر سکتا ہے؟ ان رپورٹ سے یہ ثابت کر دیا گیا تھا کہ اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کرنے والا لڑکا میں ہی ہوں۔ ازلان تلخی سے بولا تو کمشنر نے ایک ایک کر کے ازلان سے کئی سوالات پوچھے جن کا جواب ازلان اسے دیتا گیا، جس سے کمشنر نے اندازہ لگایا کہ سامنے بیٹھے اس لڑکے کو ریپ کے کیس میں پھنسایا گیا تھا، کیونکہ جس لیبارٹری سے ڈی این اے ٹیسٹ کیا گیا تھا 2 نمبر اور جعلی رپورٹ تیار کرنے کی وجہ سے وہ لیبارٹری 1 ماہ پہلے ہی سیل کر دی گئی تھی۔ ازلان، کیا تم اب بھی آگے اپنا تعلیمی سلسلہ جاری رکھنا چاہو گے؟ کمشنر امان اللہ ازلان کے بارے میں تفصیل سے جاننے کے بعد اس سے پوچھنے لگے تو ازلان تعجب سے انہیں دیکھنے لگا۔ میری تعلیم آپ کو کیا فائدہ پہنچا سکتی ہے؟ ازلان اپنے دماغ میں اٹھتا ہوا سوال زبان پر لایا تو کمشنر مسکرا کر اس سے بولے، مجھے نہیں مگر اس ملک کو تو فائدہ دے سکتی ہے۔ تم جیسے نوجوان اس ملک کا مستقبل ہو۔ اگر آج میں نے تمہیں یہاں رلتا ہوا چھوڑ دیا تو میرا ضمیر مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اتفاق سے میرا بیٹا تمہارے ہی برابر ہے۔ آج میں اس کے لیے یہ ایڈمیشن فارم لے کر گھر جانے والا تھا۔ اگر تم خود کو اس کا اہل سمجھتے ہو تو اس فارم کو فل کر سکتے ہو۔ کمشنر امان اللہ کے بڑھائے ہوئے ایڈمیشن فارم کو ازلان نے کھول کر دیکھا تو وہ آرمی آف کیڈٹ کالج کا فارم تھا۔ ازلان نے نظر اٹھا کر کمشنر کو دوبارہ دیکھا تو وہ ازلان کے چہرے کے تاثرات ہی جانچ رہے تھے۔ وہ وقت ضائع کیے بنا ٹیبل پر رکھے ہوئے قلم سے فارم فل کرنے لگا۔ جو راہ تم نے اپنے لیے منتخب کی ہے اس کی منزل کا حصول اتنا آسان نہیں ہے، لیکن میں تم سے امید رکھتا ہوں کہ تم آنے والی ہر مشکلات کو فیس کر لو گے۔ بس اپنے ارادے میں ہمیشہ پختگی رکھنا۔ مجھے یقین ہے کرنل صفدر کے تعاون، کیپٹن شبیر کی رہنمائی اور 5 سال کی تمہاری ٹریننگ رائگاں نہیں جائے گی، بلکہ وہ تمہیں اندر تک تراش دے گی اور آنے والی زندگی میں تمہیں اپنے مقاصد کا خود بتا دے گی۔ کمشنر امان اللہ بولتے ہوئے کمرے سے نکل گئے۔ انہیں ازلان کی آنکھوں میں سچائی دکھی تھی۔ وہ چاہتا تو خود بھی ان قیدیوں کے ساتھ فرار ہو سکتا تھا، مگر اس کی سوچ جاننے کے بعد کمشنر امان اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اس لڑکے کو تراش خراش کر مزید اسے اچھا انسان بنائیں گے۔ ازلان فل کیے ہوئے کیڈٹ کالج کے فارم کو دیکھنے لگا جس کی یہ برانچ مری میں موجود تھی، یعنی اسے اس جگہ کو چھوڑ کر مری شفٹ کیا جائے گا۔ جیل میں گزرے ہوئے ان 6 ماہ میں پہلی بار اس کے ساتھ کچھ اچھا ہوا تھا۔ اسے ایک امید کی جھلک نظر آئی تھی۔ چھوڑ دیں بابا، پلیز مجھے چھوڑ دیں۔ عباد بیلا کو بازو سے پکڑ کر اس کی فریاد سنے بغیر ڈائننگ ہال سے باہر لے جا رہا تھا۔ بیلا مسلسل روتی ہوئی عباد سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ کیا ہو گیا ہے عباد؟ آپ کو رحم کریں اس پر، وہ ہماری بیٹی ہے۔ نازنین خود بھی روتی ہوئی عباد کے پیچھے پیچھے آتی ہوئی بولیں تو عباد غصے میں اس کی طرف مڑا۔ بیٹی ہے تو کیا یہ جان لے گی ہماری؟ دیکھا نہیں تم نے دن بدن اس کی حرکتیں پاگلوں کی طرح ہوتی جا رہی ہیں۔ اس سے پوچھو یہ کب تک اپنا منہ چھپا کر بند کمرے میں چھپی رہے گی؟ سال بھر گزر چکا ہے، یہ نارمل کب ہوگی؟ اب لوگ نوٹ کرنے لگے ہیں، جن کو نہیں معلوم ان کو بھی معلوم ہو جائے گا کہ کس طرح کی ذلت ہمارے مقدر میں لکھی جا چکی ہے۔ اب میں مزید اسے اس گھر میں نہیں رکھوں گا۔ یہ بورڈنگ جا رہی ہے، اب سے وہیں رہے گی اور وہیں پڑھے لکھے گی۔ عباد غصے میں چیختا ہوا بولا۔ بیلا اور نازنین دونوں ہی کھڑی ہوئیں رو رہی تھیں۔ تب ہال میں افراہیم داخل ہوا۔ وہ عباد کی باتیں سن چکا تھا۔ بیلا کہیں نہیں جائے گی بابا، یہ گھر میں ہی رہے گی اپنی فیملی کے ساتھ۔ افراہیم روتی ہوئی بیلا کو دیکھنے کے بعد عباد کو دیکھتا ہوا بولا، تم بیچ میں مت بولو افراہیم، اور اپنی سٹڈیز پر توجہ دو۔ عباد کو افراہیم کا اس معاملے میں مداخلت کرنا پسند نہیں آیا، جب ہی وہ افراہیم کو ٹوکتا ہوا بولا، میں اپنی سٹڈیز پر ہی توجہ دے رہا تھا۔
इस बात को फरामोश करके कि मेरी बहन को मेरी तवज्जो की ज़रूरत है। साल भर पहले जो इसके साथ हुआ वो आप भूल सकते हैं, मगर वो सब कुछ इसने सहा है, बर्दाश्त किया है। वो सब कुछ ये इतनी आसानी से नहीं भूल सकती। आप इसे हमसे दूर करके बिल्कुल अकेला कर देंगे बाबा, इस तरह ये कभी नॉर्मल नहीं हो पाएगी। मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ, आज के बाद ये अपने कमरे में छुप कर नहीं बैठेगी और ये अपनी स्टडीज़ भी कंटिन्यू करेगी और अब ये पहले की तरह नॉर्मल लाइफ गुजारेगी। मैं इसे दोबारा ज़िंदगी की तरफ लेकर आऊँगा, लेकिन उसके लिए कुछ वक्त लगेगा। ये बिल्कुल पहले जैसी हो जाएगी, आई प्रॉमिस। इफ़राहीम बेला के पास खड़ा होकर इबाद से बोला। इफ़राहीम इबाद की बेबसी भी महसूस कर सकता था। यकीनन उसे बेला को इस हाल में देखकर तकलीफ़ होती थी जब भी वो इसे खुद से इस घर से दूर करने का सोच रहा था। इबाद इफ़राहीम की बात सुनकर अपने कमरे में चला गया। मैं, मम्मा और बाबा तुमसे बहुत प्यार करते हैं बेला। क्या तुम हमारी मोहब्बतों के बदले, हमारी खुशियों के लिए खुद में बदलाव नहीं ला सकती? तुम्हें इस तरह देखकर बाबा को, मम्मा को, मुझे बहुत हर्ट होता है। प्लीज़ हमारी खातिर खुद को बदलने की कोशिश करो, पहले जैसी हो जाओ, हंसो खेलो खुश रहो। इफ़राहीम बेला के आंसू साफ़ करता हुआ बोला तो वो इफ़राहीम के कंधे पर सर रख कर रोने लगी। मेरा किसी से भी बात करने का दिल नहीं चाहता, अब ना ही दोस्त बनाने का दिल चाहता है। मुझे नहीं लगता भाई कि मैं अब आगे बढ़ सकूंगी। मुझे ऐसा लगता है मैं बाहर निकलूंगी तो सब लोग मुझे देखेंगे, मुझ पर हंसेंगे, मेरे मुतल्लिक बातें करेंगे। बेला इफ़राहीम के कंधे पर सर रख कर रोती हुई बोली। नाज़नीन सोफ़े पर बैठी बेला की बातें सुनकर ज़ारों की तार रोने लगी। ये वाक़या उसके दिमाग पर बुरी तरह असरअंदाज हो चुका था। नाज़नीन को महसूस हुआ वो बेला को नॉर्मल करते करते शायद खुद नॉर्मल नहीं रह सकेंगी। तुम किसी को भी अपना दोस्त ना बनाओ, सिर्फ अपने भाई को अपना दोस्त समझो। अपनी सारी बातें मुझसे शेयर करो, जो दिल में हो वो मुझसे कहो। मैं तुम्हारी सारी बातें सुनूंगा। मैं दोस्त बनूंगा अपनी प्यारी सी बहन का। अपने भाई की खातिर अपनी स्टडीज़ पर तवज्जो देने की कोशिश करो। अपने जहन से ये बात निकाल दो कि कोई तुम्हें देखेगा या तुम्हारे मुतल्लिक कुछ बात करेगा। बताओ बेला, अपने भाई की खातिर अपनी स्टडीज़ दोबारा कंटिन्यू करोगी ना? मानोगी ना अपने भाई की बातें? इफ़राहीम बेला को बहलाता हुआ दोबारा उसके आंसू साफ़ करता हुआ उससे पूछने लगा, जिस पर बेला ने इकरार में सर हिलाया। नाज़नीन खामोशी से अपने आंसू पूंछ कर अपने दोनों बच्चों को देखने लगी। इफ़राहीम को महसूस हो रहा था बेला को थोड़ा ज़्यादा वक्त और तवज्जो देकर वो उसको नॉर्मल लाइफ में ला सकता है। पेसेस के हर साल की तरह इस साल भी हुए कंपटीशन में इस साल उसने भी शमूलियत इख्तियार की थी। जहां मुख्तलिफ़ ममालिक के फ़ौजियों ने हिस्सा लिया था, वहां उसने भी इस कंपटीशन को बहुत कम वक्त में बखूबी सर अंजाम दिया था। मुझे पूरी उम्मीद थी कि इस साल के कंपटीशन को आप बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। आपको यहाँ देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। वो मुकाबले के इख्तिताम पर कमिश्नर अमानुल्लाह के पास आकर उनको देखता हुआ बोला। आज पूरे 6 साल के बाद एक बार फिर वो कमिश्नर अमानुल्लाह के सामने रूबरू खड़ा था और तुम्हें इस मुकाबले में जीत अपने नाम करता हुआ देखकर मुझे तुमसे भी ज़्यादा खुशी हो रही है। 2 मिनट में 67 पुशअप्स, 30 मिनट्स में 2000 सिटअप्स एंड 30 मिनट्स में 13,022 पुशअप्स। वेल डन माय बॉय। कमिश्नर अमानुल्लाह अजलान का कंधा थपथपा कर फ़ख्रिया अंदाज में बोले। 6 साल पहले 18 साल का लड़का इस वक्त 24 साल का लेफ्टिनेंट था। ये अजलान ही जानता था कि इस मुकाम तक पहुंचने में उसने क्या कुछ बर्दाश्त नहीं किया था। ज़हनी और जिस्मानी सेहत को बरकरार रखने के लिए मुश्किल तरीन मशक़ें और तालीम के साथ 5 साल सख्त ट्रेनिंग ने उसको जिस्मानी तौर पर किसी फौलाद की मानंद सख्त बना दिया था। लेकिन सीने के अंदर धड़कता हुआ उसका दिल आज भी उस संगदिल के नाम पर अक्सर शोर मचा उठता, जिसके झूठे इल्ज़ाम पर कितने माह तक वो ज़हनी अजियत में मुब्तला रहा था। बेला की हरकत के बाद अब अजलान को उससे वफ़ा की उम्मीद या तवक्को हरगिज़ नहीं थी, लेकिन फिर भी उसने सोच रखा था वो बहुत जल्द उसके रूबरू होकर अपने माहों साल की गुजारी हुई अजियत का हिसाब ज़रूर लेगा। लेकिन वो ये नहीं जानता था उससे पहले उसको 4 साल के लिए एक मिशन पर भेज दिया जाएगा। आ गई मेरी बेटी। नौफ के घर लौटने पर रक्षी उसको देखकर मुस्कुराती हुई पूछने लगी। अंगूरी रंग के कपड़ों में उसकी चमकती हुई रंगत बाहर तेज़ धूप की तमानत से इस वक्त सुर्ख हो रही थी। जी अम्मी आ गई स्कूल से, मगर बाकी सब लोग कहाँ पर हैं? नौफ चादर उतार कर तय करती हुई खाली घर को देखकर रक्षी से पूछने लगी,
FA क्लियर करने के बाद उसने घर के करीब ही स्कूल में जॉब कर ली थी। गज़ल गुल को लेकर अपने मैके गई है। अदनान का तो मालूम है कई कई दिन घर का चक्कर नहीं लगाता, और तुम्हारे चचा जान को अभी दवाई दी है तो वो सो रहे हैं। तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आती हूँ। रक्षी उसको सबका बताती हुई तख़्त से उठने लगी, क्योंकि वो जानती थी कि उसकी बेटी से ज़्यादा देर तक भूख बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। चचा जान की तबीयत कैसी है अब? सुबह जब वो स्कूल जा रही थी तब निसार की तबीयत काफ़ी ख़राब थी। वैसे भी वक्त गुजरने के साथ साथ वो काफ़ी बूढ़ा और कमज़ोर हो चुका था। नौफ सहन में बिछे हुए तख्त पर आकर बैठती हुई रक्षी से निसार का पूछने लगी, सुबह की बनिस्बत काफ़ी बेहतर है, ये बताओ आज तारीख क्या हो गई है? रक्षी सहन में तख्त पर नौफ के सामने खाने की ट्रे रखती हुई मामूल की तरह उससे तारीख पूछने लगी, जिस पर नौफ के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। भाई के वापस आने में अभी भी हफ्ता भर बाकी है अम्मी। नौफ के मुस्कुरा कर बोलने पर रक्षी घर की दरो दीवार की तरफ देखने लगी, जैसे किसी ने नौफ की बात न सुन ली हो, और साथ ही नौफ को घूरने लगी। अभी घर पर कोई भी नहीं है अम्मी, इतना भी क्या डरना। नौफ बोलती हुई खाना खाने लगी। जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती जा रही थी वैसे वैसे उसमें खुद एतमादी आती जा रही थी। रक्षी उसके पास तख्त पर ही बैठ गई। वो वापस आएगा तो पूरे 4 साल बाद देखूंगी अपने बेटे को। 4 साल कबल वो अपने मिशन पर जाने से पहले रक्षी और नौफ से मिलने आया था। पूरे घर में सिर्फ रक्षी और नौफ ही उसकी असल जॉब के मुतालिक इल्म रखे हुए थे। तो इसमें इतना उदास होने वाली कौन सी बात है अम्मी? ये तो खुशी की बात है ना। हमारा मुश्किल वक्त अब बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। याद नहीं है आपको भाई ने क्या कहा था? वापस लौटने के बाद उनकी पोस्टिंग जहाँ भी होगी वो फौरी तौर पर हम दोनों को अपने साथ ले जाएंगे। मैंने तो ये 4 साल इस उम्मीद पर सब्र से गुजारे हैं कि हम दोनों का मुश्किल वक्त ख़त्म होने में ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। उस पल का मैं बेचैनी से इंतज़ार कर रही हूँ जब भाई हमें यहाँ से लेकर जाएंगे। मैं, आप और भाई, फिर हम तीनों एक साथ रहेंगे। जिस तरह 10 साल का अरसा रक्षी और नौफ ने इस घर में गुजारा था वो किसी इम्तिहान से कम नहीं था। गज़ल की कड़वी कसीली बात बर्दाश्त करना, गुल की अजीब धूप छाँव सी तबीयत, अदनान का बदतमीज़ी करता हुआ गुस्ताख लहजा और नौफ पर पड़ने वाली उसकी गंदी नज़रें, ये तो अच्छा ही था अदनान कई कई दिनों तक घर नहीं आता था। लेकिन वो जब भी घर में मौजूद होता तो नौफ के साथ साथ रक्षी भी उससे मोहतात रहती और नौफ को अपने साथ चिपकाए रखती। रक्षी और नौफ को छोड़कर घर के बाकी सब अफराद को यही मालूम था कि अज़लान इन 4 सालों में सज़ा काटने के बाद बैरून मुल्क जॉब के सिलसिले में गया हुआ है, जिस पर गज़ल ने दोबारा नौफ को अपनी बहू बनाने का फ़ैसला किया था, मगर इस शर्त पर कि वापस आकर अज़लान उसकी गुल से शादी करेगा। तो फिर कब आ रहा है वो पढ़ाकू तुझे और उस बुढ़िया को वापस ले जाने के लिए? अगर तू यहाँ से भागने का सोच रही है तो कान खोल कर सुन ले नौफ, उस भगोड़े के साथ मैं तुझे कहीं भी नहीं जाने दूंगा। इस बुढ़िया को वो बेशक यहाँ से ले जाए, मगर तू खुश होना बंद कर दे। तू अब कहीं नहीं जाएगी। न जाने अदनान कब घर आया था, वो उन दोनों की क्या बातें सुन चुका था। सहन में दाखिल होता हुआ वो बदतमीज़ी से नौफ के सामने आकर बोला, मुँह संभाल कर तमीज़ से बात करो अदनान, ये ना हो कि मेरा भाई वापस आकर तुम्हारी हरकतें देखकर तुम्हारे मुंह का नक्शा ही बिगाड़ डाले। वक्त गुजरने के साथ नौफ ने अदनान को भाई कहना और उसकी इज्जत करना छोड़ दिया था। वैसे भी वो नौफ से जिस किस्म की वाहियात बातें करता था वो भाई कहलाने के लायक नहीं था। अब वो काफ़ी हद तक निडर हो चुकी थी। वैसे तो नौफ अदनान के मुँह कम ही लगती थी। निसार के होते हुए अदनान की भी हिम्मत नहीं होती थी कि वह नौफ से बदतमीज़ी से पेश आई, लेकिन इस वक्त अदनान जिस लैंग्वेज में बात कर रहा था नौफ उसे गुस्से में लताड़ती हुई बोली, जिस पर अदनान एक पल के लिए चौंका और रक्षी डर गई। नौफ, खामोश कर जाओ, खाना खा लिया है तो कमरे में जाओ, और ख़बरदार जो तुमने अब ज़बान चलाई तो। रक्षी अदनान के माथे पर बल देखकर नौफ को डांटती हुई बोली। वो नहीं चाहती थी बात ज़्यादा बढ़े, इसीलिए उन्होंने नौफ को कमरे में जाने का कहा। कमरे में ये नहीं, कमरे में तो अब तू जाएगी बुढ़िया, और मैं निकालूंगा आज इस साली का सारा नखरा। फिर देखता हूँ कौन किसका नक्शा बिगाड़ता है। वो पढ़ाकू यहाँ आकर मेरा या फिर मैं उसका। अदनान अचानक रक्षी को बाजू से खींचकर उसे कमरे में बंद करने के लिए ले जाने लगा। अदनान, छोड़ो अम्मी को। नौफ अदनान का हाथ रक्षी के बाजू से हटाती हुई गुस्से में चीखी, जिस पर अदनान ने रक्षी को छोड़कर नौफ को ऊंचा गोद में उठा लिया। अदनान, क्या कर रहे हो? छोड़ दो इसको, तुम्हें खुदा का वास्ता है। जहाँ नौफ अदनान के कंधे पर हाथ मारती हुई अपना आप उससे छुड़वाने लगी थी, वहीं रक्षी रोती हुई अदनान के आगे आकर उससे बोली, आज नहीं छोड़ूंगा इसको। आज तो मैं
इस पाक कोला की बोतल को एक ही सांस में पूरा चढ़ा जाऊंगा, मगर पहले तुझे हटाकर रास्ता तो साफ कर लूं। अदनान नौफ को जहन में तख्त पर फेंकने के बाद दोबारा रस्सी को पकड़कर कमरे की तरफ खींचता हुआ ले गया, जहां से शोर की आवाज़ पर निसार कमरे से बाहर निकल रहा था। अदनान ने निसार को वापस कमरे में धक्का दिया और रस्सी को भी उसी कमरे में धक्का देकर बाहर से कमरे की कुंजी बंद कर दी। नौफ, भाग जल्दी से, किसी खदशे के तहत रस्सी रोती हुई बंद कमरे की खिड़की से चीख कर बोली, जबकि निसार खांसता हुआ अदनान को गालियां देने लगा। इससे पहले कि अदनान उसकी तरफ बढ़ता, नौफ को अपनी इज्जत बचाने के लिए यही ठीक लगा। वो तख्त पर पड़ी चादर अपने गिर्द लपेटकर घर का दरवाज़ा खोलकर तेज़ी से भागने लगी। वो 5 स्टार होटल में बैठा हुआ पिछले 1 घंटे से ताशफा का इंतज़ार कर रहा था। ताशफा से उसकी 6 माह कबल मोइज़ दोस्त के तवस्सुत से मुलाकात हुई थी, बल्कि यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि मोइज़ ने खुद उसकी ताशफा से मुलाकात करवाई थी। ताशफा मोइज़ की कज़न थी जो 1 साल पहले अमेरिका से पाकिस्तान शिफ्ट हुई थी। खूबसूरत, मॉडर्न और बोल्ड सी ताशफा जो काफ़ी हद तक मूडी तबीयत रखती थी, मगर उसको अच्छी लगी थी। लेकिन जैसे जैसे उसकी और ताशफा की मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ, उसको ताशफा के ख़यालात जानकर मायूसी हुई थी। बकौल मोइज़ के उसने अपनी आधी लाइफ, मतलब जवानी के वो दिन जब लड़के इंजॉयमेंट में गर्लफ्रेंड बनाते हैं, उसने वो उम्र अपनी फैमिली और घरेलू मसलों की नज़र कर दी। अब 28 साल की उम्र में उसको अपने मुतालिक सोचना चाहिए था। अक्सर वो खुद भी कभी कभार अपने इर्द गिर्द जमा परेशानियों से घबरा कर ख्वाहिश करता कि कोई एक ऐसा हो जिसके सामने वो अपना आप खोल दे, कोई उसके अकेलेपन का साथी हो जिसके वजूद में खोकर वह थोड़ी देर के लिए ही सही अपनी तमाम परेशानियों से जान छुड़ा ले। लेकिन जिस तरह ताशफा की नेचर थी, उससे ऐसी उम्मीद लगाना बेकार था। सॉरी डार्लिंग, तुम्हें वेट करना पड़ा। दरअसल आज जेमी की वैक्सीन करवानी थी, उसके बाद ब्यूटी सैलून में मेरा अपॉइंटमेंट था, सो लेट हो गई। एनीवेज, हाउ आर यू? हम पूरे 2 माह बाद मिल रहे हैं। तुमने मुझे मिस तो बहुत किया होगा इन 2 माह में। मॉडर्न सी ताशफा बेबाक से लिबास में इफ्राहिम के सामने कुर्सी पर बैठी हुई कॉन्फिडेंस से पूछ रही थी। जिमी ताशफा की पर्शियन बिल्ली थी, जिसने इफ्राहिम की तरह ताशफा की ज़िंदगी में चंद माह से काफ़ी अहमियत हासिल कर ली थी। ताशफा 2 माह कबल पाकिस्तान टूर पर गई थी। उसने पूरी कोशिश की थी कि इफ्राहिम भी उसके साथ इस ट्रिप को एंजॉय करता, मगर वो अपनी जिम्मेदारियों से जान छुड़ाकर भाग नहीं सकता था। वेट तो मैं शुरू से ही तुम्हारा करता आया हूँ। जब भी हमारे मिलने का डिसाइड होता है, मुझे नहीं याद पड़ता कि कभी तुम टाइम पर आई हो। खैर ये बताओ, तुम्हारा ट्रिप कैसा रहा? मुझे तो बिल्कुल याद नहीं किया होगा तुमने। आज सुबह ज़रूरी मीटिंग अटेंड करने के चक्कर में इफ्राहिम ने नाश्ता भी ढंग से नहीं किया था, इसीलिए वो मेन्यू कार्ड उठाकर ताशफा की बात का जवाब देता हुआ बोला, जिस पर ताशफा खूबसूरती से मुस्कुराई। सच बताऊं तो मैंने तुम्हें बिल्कुल भी मिस नहीं किया। जब मैं पाकिस्तान आई थी तो मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था यहाँ इतने खूबसूरत और हसीन जगह होंगी। ये ट्रिप एक खूबसूरत और यादगार ट्रिप रहेगा मेरे लिए। मैं उम्मीद करूँगी अगला ऐसा ही ट्रिप हम दोनों इकट्ठे एंजॉय करें। ताशफा इब्राहिम को देखकर मुस्कुराती हुई एक अदा से बोली। तो इफ्राहिम ताशफा का खूबसूरत चेहरा देखने लगा, जो खूबसूरत होने के बावजूद उसे अक्सर बनावटी और आर्टिफिशियल सा महसूस होता था। और यही ताशफा की फीलिंग्स का हाल था, जिसमें खालिसपन ढूंढने से भी नहीं मिलता। इफ्राहिम ने ताशफा की बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा, बल्कि उसे यहाँ बुलवाने की असल वजह पर आया। ताशफा, मैंने तुम्हें यहाँ पर एक बहुत ख़ास बात करने के लिए बुलाया है। यूँ रोज़ रोज़ होटलिंग करना मेरे नज़दीक टाइम का वेस्ट करना है, और सच बोलूँ तो ना ही मेरे पास इतना टाइम होता है कि मैं इन फजूल कामों के लिए वक्त निकाल सकूं। 6 माह से हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं। मेरे ख़्याल में अब हम दोनों को सीरियस होकर कोई स्टेप लेना चाहिए शादी के मुतल्लिक। इफ्राहिम ताशफा को देखकर नहायत संजीदगी से बोला। जिस तरह इस वक्त उसके घर की सूरत हाल थी, इफ्राहिम को लगा था कि अब उसको शादी कर लेनी चाहिए, मगर ताशफा उसकी बात सुनकर पहले तो सीरियस होकर इफ्राहिम को देखने लगी, लेकिन अचानक ही उसने ज़ोरदार कहकहा लगाया, जैसे ताशफा ने इफ्राहिम की बात को बहुत इंजॉय किया हो। अच्छा सॉरी। ताशफा ने महसूस किया जैसे उसके हंसने पर इफ्राहिम को बुरा लगा हो। जब ही ताशफा उससे माजरत करती हुई अपनी हंसी को कंट्रोल करने लगी। मुझे नहीं पता था डार्लिंग कि मेरी 2 माह की जुदाई तुम पर इतना असर करेगी कि तुम डायरेक्ट मुझे शादी की ऑफ़र कर दोगे। ताशफा सीरियस होकर बोली, मगर एक बार फिर हंसने लगी तो अब इफ्राहिम को गुस्सा आने लगा। ताशफा, बी सीरियस। इफ्राहिम के तासुरात देखकर ताशफा को अब की बार वाकई सीरियस होना पड़ा।
دیکھو ہمارے ریلیشن کو مشکل سے ہی 6 ماہ ہوئے ہیں، پورا سال بھی نہیں گزرا۔ جو شادی جیسا بولڈ سٹیپ مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں اس کے بارے میں ابھی سے سوچنا چاہیے، لیکن اگر تم جلدی چاہتے ہو تو اس سے پہلے تمہیں ایسا نہیں لگتا کہ ہم دونوں کو ایک دوسرے کو بہت قریب سے دیکھ لینا چاہیے؟ تاشفا کی بات پر افراہیم تھوڑا عجیب انداز میں اس کو دیکھنے لگا، جس پر تاشفا دوبارہ بولی، میرا مطلب ہے ہمیں کم از کم 1 ماہ کے لیے کوئی گھر یا اپارٹمنٹ شیئر کرنا چاہیے۔ جب ہم دونوں ایک دوسرے کو قریب سے دیکھیں گے، ایک دوسرے کی اچھی بری عادتوں سے مزاج سے واقف ہوں گے، تب ہی ہم شادی جیسا سٹیپ لے سکتے ہیں۔ تاشفا اب کی بار سیریس ہو کر اس کو بولی۔ افراہیم سمجھ گیا ایک دوسرے کو قریب سے دیکھنے کا مطلب کیا ہے۔ وہ لیونگ ریلیشن شپ چاہتی تھی۔ اسے تاشفا کے مزید خیالات کو جان کر اور بھی زیادہ مایوسی ہوئی۔ اور 1 ماہ بعد تمہیں لگا کہ ہمارے مزاج اور عادتیں ایک دوسرے سے نہیں ملتی، تو میرا راستہ الگ اور تمہارا راستہ الگ، رائٹ؟ افراہیم تاشفا کو دیکھتا ہوا اس سے پوچھنے لگا۔ اچانک اس کی بھوک مر گئی تھی۔ آرڈر لینے کے لیے پاس آتے ہوئے ویٹر کو افراہیم نے دور سے ہی اشارہ کر کے روکا۔ مجھے ہی کیوں؟ 1 ماہ بعد تمہیں بھی ایسا لگ سکتا ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ زندگی بھر کے لیے ایڈجسٹ نہیں کر سکتے۔ تاشفا کندھے اچکا کر افراہیم سے بولی۔ 6 ماہ کے ریلیشن میں اسے اپنے سامنے بیٹھا یہ مرد کافی ان رومانٹک، روکھا پھیکا سا لگا تھا۔ 1 ماہ بعد نہیں، مجھے ایسا ابھی لگتا ہے۔ ہم دونوں زندگی بھر واقعی ایک دوسرے کے ساتھ آگے نہیں چل سکتے۔ یوں چند دنوں کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہ کر دیکھنے والی فارمیلٹی کو رہنے دینا چاہیے۔ جس دن تم نے مجھ سے یہ بات بولی تھی کہ شادی کے کم از کم 6 سال تک تمہیں کوئی بچہ نہیں چاہیے کیونکہ اس سے تمہارے فگر کا شیپ خراب ہوگا، اگر تبھی تم اپارٹمنٹ شیئر کرنے والے اپنے خیالات کا بھی اظہار کرتی تو شاید ہمارا ریلیشن 6 ماہ بھی مشکل سے قائم رہتا، کیونکہ میرے نزدیک کم از کم ایک لڑکی کو اتنا گیا گزرا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ مرد کے آگے چادر کی طرح بچھ جائے۔ افراہیم تاشفا پر اپنے خیالات کا اظہار کر کے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اسے نہیں لگتا کہ اب تاشفا اس سے دوبارہ رابطہ کرے گی، اور وہ خود بھی یہی چاہتا تھا۔ نفسیاتی مرد۔ تاشفا بڑبڑاتی ہوئی مینیو کارڈ اٹھا کر اپنے لیے آرڈر کرنے لگی۔ نوری، تم آج بھی اپنی پوتی کو اپنے ساتھ نہیں لے کر آئی؟ میں نے تم سے کل کہا تھا نا مومنہ کو اپنے ساتھ لے آنا، تھوڑی دیر کے لیے دل بہل جاتا ہے اس کو دیکھ کر میرا۔ نازنین ڈائننگ ہال میں آتی ہوئی نوری کو دیکھ کر اداسی سے بولی اور اپنا کمزور ناتواں وجود لے کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ گزرے ہوئے 10 سالوں نے ان کے اوپر وقت سے پہلے ہی بڑھاپے کی چھاپ چھوڑ ڈالی تھی۔ نازنین کو اس وقت دیکھ کر کوئی بھی نہیں بول سکتا تھا کہ یہ وہی عورت تھی جس نے 2 بچوں کے بعد بھی اپنی خوبصورتی کو برقرار رکھا ہوا تھا، لیکن اب ایک دم اس پر بڑھاپا آ چکا تھا۔ بیگم صاحبہ، اب میں کیا بتاؤں آپ کو، میری بہو کے مزاج سے آپ واقف تو ہیں۔ مومنہ کو میں اپنے ساتھ لانا چاہ رہی تھی اور وہ معصوم بچی بھی میرے ساتھ آپ کے پاس آنے کے لیے راضی تھی، مگر اللہ بھلا کرے میری بہو کا، جو اس نے مومنہ کو آپ سے ملنے کے لیے یہاں آنے دیا ہو۔ عجیب چڑچڑی اور جھگڑالو طبیعت اور مزاج رکھتی ہے میری بہو۔ آپ کو تو میں سب اپنے گھر کی کہانی بتا چکی ہوں۔ نوری نازنین کو دیکھ کر بولنے لگی، مگر وہ یہ بتا کر نازنین کا دل نہیں توڑنا چاہتی تھی کہ اس کی بہو نے مومنہ کو کیوں نازنین کے پاس جانے سے روکا تھا۔ 2 سالوں سے نازنین پر پڑنے والے دوروں سے فٹس سے اس کی بہو کو ڈر تھا کہ نازنین اس کی چھوٹی سی بیٹی کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ آپ اداس کیوں ہو رہی ہیں؟ جی، میں نے آپ سے بولا تھا آپ جلدی سے افراہیم صاحب کی شادی کروا دیں۔ جب افراہیم صاحب کے بچوں کی کلکاریاں پورے گھر میں گونجیں گی تب اس گھر کی در و دیوار سے اداسی خود بخود چھٹ جائے گی اور گھر میں بہو کے آنے سے آپ کی طبیعت بھی بہل جائے گی۔ بس جی، افراہیم صاحب کی بیوی آپ بہت دیکھ بھال کر اچھی طرح پرکھ کر لائیے گا، کیونکہ افراہیم صاحب آپ کے اکلوتے بیٹے ہیں اور آپ میری بہو کے قصے مجھ سے روز ہی سنتی ہیں۔ نوری نازنین کے چہرے پر اداسی دیکھ کر اسے مشورہ دیتی ہوئی بولی، 1 ماہ ہو چکا ہے افی سے بولتے ہوئے کہ شادی کر لے، نہ جانے اس لڑکے نے شادی کرنی بھی ہے یا نہیں۔ اب تو مجھے بہت فکر رہنے لگی ہے افی کی۔ 2 دن سے نازنین مکمل ہوش و حواس میں موجود تھی، اسی لیے وہ فکر مند لہجے میں نوری سے بولی، اور جی آپ نے اپنی بیلا بیوی کے لیے کیا سوچا ہے؟ وہ بھی تو ماشاءاللہ شادی کی لائق ہو گئی ہیں، اور جو پرسوں ان کے لیے رشتہ آیا تھا اس رشتے کا کیا بنا؟ نوری افراہیم سے اس کا دھیان ہٹا کر بیلا کی طرف لگاتی ہوئی نازنین سے پوچھنے لگی، کیونکہ پرسوں بیلا کا رشتہ آنا تھا اور نوری یہاں پر موجود نہیں تھی۔
हाँ, बेला का तो रिश्ता आना था और मैंने बेला को बहुत प्यार से समझाया भी था कि शादी तो हर लड़की को एक ना एक दिन करनी होती है। वो उन रिश्ते वालों के सामने बगैर ज़िद किए या रोए थोड़ी देर के लिए आकर बैठ जाए, मेरी खातिर, अफ़ी की खातिर। पर मुझे याद क्यों नहीं आ रहा परसों क्या हुआ था, बेला के रिश्ते वालों ने क्या कहा था। नाज़नीन खुद से बोलती हुई अपने दिमाग पर जोर डालने लगी। अच्छा बेगम साहिबा, कोई बात नहीं, अगर याद नहीं आ रहा तो परेशान मत हो, मैं आपके लिए सब चाय बना कर लाती हूँ। नूरी जल्दी से बोलती हुई किचन में चली गई क्योंकि इफ़राहिम डाइनिंग हॉल में आ चुका था। खामोश क्यों बैठी हैं आप इस तरह, क्या सोच रही हैं, मुझे नहीं बताएंगी। इफ़राहिम नाज़नीन के पास आकर खुद भी कुर्सी खिसकाता हुआ बैठा, मगर नाज़नीन को दिमागी तौर पर गायब देखकर उनका हाथ पकड़ता हुआ नाज़नीन से पूछने लगा। वो इफ़राहिम के हाथ का लम्स महसूस करके चौंकी और इफ़राहिम को देखने लगी। परसों बेला का रिश्ता आने वाला था ना अफ़ी, तो फिर मुझे याद क्यों नहीं आ रहा परसों रिश्ते वाले कब आए और फिर बेला उनके सामने आकर बैठी थी कि नहीं। उन्होंने हमारी बेला को पसंद किया या नहीं, क्या हुआ था परसों अफ़ी। नाज़नीन परेशान होकर इफ़राहिम से पूछने लगी, जिस पर इफ़राहिम नाज़नीन के दोनों हाथों को अपने हाथों में थामता हुआ बोला, इसमें इतना परेशान होने वाली क्या बात है ममा। जो लोग हमारी बेला को परसों देखने के लिए आने वाले थे, अपने एक ज़रूरी काम की वजह से उन्होंने कॉल करके अपने आने का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया था। अब वो लोग कल आएंगे हमारी बेला को देखने और बेला उनके सामने आ जाएगी, उसने खुद कहा है, आप टेंशन ना लें। ये भी सच ही था, जो लोग बेला को देखने के लिए आने वाले थे वो नहीं आ सके थे। वजह नाज़नीन की बिगड़ती हुई हालत थी जो परसों अचानक ख़राब हो गई थी। इस वजह से इफ़राहिम ने उनको कॉल करके आने से मना कर दिया था। टेंशन कैसे ना लिया करूं, मैं बिल्कुल अकेली हो चुकी हूं। तुमसे कब से बोल रही हूं शादी कर लो, अगर 1.5-2 साल पहले तुम्हारी शादी हो चुकी होती तो अब तक मैं दादी भी बन चुकी होती। अपनी माँ का कोई एहसास ही नहीं है तुम्हें। नाज़नीन खफा होकर उसे अपना हाथ छुड़ाती हुई बोली तो इफ़राहिम नाज़नीन को घूरने लगा। तो आप मुझे शादी के लिए इसलिए फोर्स कर रही हैं क्योंकि आपको दादी बनने की जल्दी है। आप मुझे पहले ही ये बात बोल देती तो मैं आपको बेबी सेंटर से एक के बजाय 2 क्यूट से बेबीज़ ला कर दे देता ताकि आपका उनके साथ अच्छा वक्त गुजर सके। इफ़राहिम की बात सुनकर अब नाज़नीन उसे घूरने लगी। पूरे बुद्धू हो अफ़ी तुम तो। अरे मुझे किसी दूसरे का बच्चा नहीं चाहिए, तुम्हारी औलाद के साथ वक्त बिताना चाहती हूँ मैं, क्योंकि इबाद वहाँ जाकर बहुत अकेले हो चुके हैं। अक्सर बुलाते हैं वो मुझे अपने पास, मगर मैं उनसे कह देती हूँ कि पहले बेला की शादी हो जाए, अफ़ी के बच्चों को देख लूँ, फिर आऊँगी मैं आपके पास। नाज़नीन की बात सुनकर इफ़राहिम तड़प उठा। वो दोबारा नाज़नीन का हाथ पकड़ता हुआ बोला, ऐसी बातें मत किया करे मम्मा, मुझे तकलीफ़ होती है। 4 साल कबल अचानक ही इबाद की मौत ने उन तीनों की ज़िंदगी का रुख बदल दिया था। जहाँ इफ़राहिम की कोशिशों से बेला में आहिस्ता आहिस्ता मस्बत तब्दीलियाँ आ रही थीं, वहीं अचानक इबाद के दुनिया से चले जाने पर उनकी ज़िंदगियों ने नया रुख ले लिया था, जिसका सबसे ज़्यादा असर नाज़नीन ने लिया था। 2 साल से वो ज़हनी तौर पर इस कदर कमज़ोर हो चुकी थीं कि अचानक बैठे बैठे कहीं खो जाती और 24 घंटे खामोश रहती, या तो माजी की पुरानी यादों में चली जाती या फिर अचानक उनकी तबीयत बिगड़ जाती। उनकी पल पल बदलती हुई कैफियत ने इफ़राहिम और बेला दोनों को ही डरा कर रख दिया था। सही है, मैं ऐसी बात नहीं करूँगी, मगर तुम्हें मेरी बात को भी अहमियत देनी होगी। मुझे जल्द से जल्द इस घर में बहू चाहिए जो खूबसूरत, सीधी सादी होने के साथ साथ हसास तबीयत की मालिक हो, क्योंकि नूरी की बहू जैसी लड़की एडजस्ट नहीं कर सकेगी तुम्हारे साथ। इसीलिए ऐसी लड़की की तलाश करो जो तुम्हें और हमारे इस घर को संभाल सके। मुझे प्रॉमिस करो अफ़ी, तुम जल्द से जल्द ऐसी लड़की को ढूंढ कर उससे शादी करोगे। नाज़नीन के कहने पर इफ़राहिम उनसे प्रॉमिस तो कर चुका था, मगर उसको मालूम नहीं था कि ऐसी लड़की कहाँ से मिलेगी जो खूबसूरत और सीधी सादी हो। वो अपना बिज़नेस तो छोड़कर ऐसी लड़की को तलाश करने से रहा जो नूरी की बहू जैसी ना हो। सो मेरे अजीज़ लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ एपिसोड 2 ऑफ द नॉवल उम्मीद है वफ़ा बाय ज़ीनिया शर्जील। आई होप दैट यू लाइक इट। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो डू इट राइट नाउ, बिकॉज दैट्स हाउ यू कैन encourage मी एंड दैट्स द ओनली काइंड ऑफ सपोर्ट एंड encouragement which I want from all of you। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे encourage करते रहिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़।